Assalamu alaikum viewers, this is Ikhtishamul Haq and you are watching my channel Hub of Competitive Exams. So welcome back to our channel. आज हमारा जो टॉपिक है वो है रोसोज व्यू ऑन सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी। तो रोसो जो है वो स्विस बर्न सिटीज़न था, लेकिन उन्होंने फ्रांस में अपने आप को एडाप्ट किया। तो रोसो के टाइम में फ्रांस जो था वो प्री रिवोल्यूशनरी था, यानी कि फ़्रांस में रिवॉल्यूशन 1789 में आया है और रोसो जो है वो 1712 में पैदा हुआ है और 1778 में इसकी डेथ हुई है। तो रोसो के टाइम में फ्रांस जो था वो प्री रिवॉल्यूशनरी था और इस वक्त एक मोनार्कियल सिस्टम था जो इंतहाई करप्ट था और जो सोशल सिस्टम था फ्रांस का वो भी इंतहाई बिगड़ा हुआ था, वो भी रूटन था। तो रोसो जो है उन्होंने कहा कि सावरन जो है वो नट ऑल इन ऑल, यानी सावरन जो है वो ऑल इन ऑल नहीं होता, क्योंकि उसने आवाम पर इंतहाई हैवी टैक्सेस इम्पोज किए थे। तो उस तरह रोसो ने कहा कि आवाम के विशेस का भी ख्याल रखा जाए और जो रूलर्स होता है वो नट ऑल इन ऑल होता है। तो उस तरह रोसो ने अपने सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी को अपने 2 बुक्स में एक्सप्लेन किया। नंबर 1 इसका बुक है डिस्कोर्स ऑन द ऑरिजिन ऑफ इनइक्वालिटी और सेकंड बुक है द सोशल कॉन्ट्रैक्ट। तो रोसो ने अपने इन 2 किताबों में अपने व्यूज़ को बयान किया अबाउट सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी। तो आते हैं इसके स्टेट ऑफ नेचर की तरफ। लाइक हॉब्स एंड लॉक, रोसो भी अपने थ्योरी को स्टेट ऑफ नेचर से शुरू करता है और वो स्टेट ऑफ नेचर को बयान करता है, एक्सप्लेन करता है अपने बुक में डिस्कोर्स ऑन ऑरिजिन ऑफ इनइक्वालिटी। तो इस तरह वो अपने बुक में स्टेट ऑफ नेचर के बारे में लिखता है। तो रोसो जो था वो इट वाज नॉट सराउंडेड बाय सिविल वार नॉर बाय रिवॉल्यूशन, यानी वो सिविल वार में सराउंडेड नहीं था लाइक हॉब्स और नॉर ही वाज सराउंडेड बाय रिवॉल्यूशन लाइक लॉक, बट ही लीड्स टुवर्ड अ रिवॉल्यूशन। यानी जो रोसो था वो उस वक्त सिविल वार में सराउंडेड नहीं था जैसा कि हॉब्स सराउंडेड था, नार ही वाज सराउंडेड बाय रिवॉल्यूशन लाइक लॉक। तो लॉक की तरह वो रिवॉल्यूशन में भी सराउंडेड नहीं था, बल्कि ही लीड्स टुवर्ड अ रिवॉल्यूशन। उन्होंने रिवॉल्यूशन की तरफ आवाम को भड़काया। तो उस वक्त जो था वो करप्ट मोनार्की थी और उन्होंने पॉपुलर सॉवरेनिटी का कॉन्सेप्ट दिया कि आवाम के अपने विशेस होते हैं, आवाम के राइट्स होते हैं और इसके मुताबिक स्टेट को चलाया जाए। तो इस तरह उन्होंने आवाम को भड़काया उस करप्ट मोनार्की। तो उस तरह उन्होंने रिवॉल्यूशन को जन्म दिया। तो रोसो जो है वो भी कहता है कि स्टेट ऑफ नेचर जो है वो प्री पॉलिटिकल था, यानी कि स्टेट ऑफ नेचर जो था वो सोशल था और वो 1 स्टेप वो आगे जाता है लॉक से। यानी लॉक कहता है कि आवाम स्टेट ऑफ नेचर में खुश थे, लेकिन रोसो कहता है कि स्टेट ऑफ नेचर में आवाम जो थे वो हेवनली लाइफ गुजारते थे। तो इस तरह वो एक स्टेप लॉक से भी आगे जाता है कि जो स्टेट ऑफ नेचर है उसमें जन्नत की तरफ आवाम अपनी ज़िंदगी बसर करते थे और आवाम इसमें इंतहाई खुश थे। तो एक सवाल यहाँ पे आता है कि आवाम फिर कॉन्ट्रैक्ट की तरफ क्यों आए। तो रोसो कहता है कि 2 वजूहात थे जिसकी वजह से डिस्टर्बेंस आई। नंबर 1 है कि पॉपुलेशन और नंबर 2 प्रॉपर्टी। तो इस हेवनली लाइफ में ये 2 जो है रीज़न्स है जिसकी बिना पर वो हेवनली लाइफ जो है वो हेलिश लाइफ की तरफ तब्दील हो गया। तो पॉपुलेशन जो है वो इस वक्त इसकी इंक्रीज़ हुई, पॉपुलेशन बढ़ती गई और इस वजह से प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट भी आया, माइन एंड ताइन का कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो गया। तो इस तरह आवाम जो है वो चाहते थे कि जितना ज़्यादा हो सके मैं अर्न कर सकूं। तो इस तरह पॉपुलेशन की ज़्यादती की वजह से और प्रॉपर्टी की वजह से उस हेवनली लाइफ यानी स्टेट ऑफ नेचर में डिस्टर्बेंस आ गया और वो हेलिश लाइफ में ट्रांसफ़र हो गया। तो रोसो कहता है कि इस हेलिश लाइफ को एवॉइड करने के लिए आवाम जो है वो कॉन्ट्रैक्ट की तरफ आ गए और कॉन्ट्रैक्ट में वो कहता है कि आल मैन जो है इसने सरेंडर किए ऑल देयर राइट्स टू आल मैन, यानी कि अपने तमाम राइट्स को अपने इर्द गिर्द के आवाम को ट्रांसफ़र किए। तो इस तरह
اس نے پاپولر سورینٹی کا کانسیپٹ دیا کہ عوام جو ہے وہ سپریم ہے اور اس کے وشز کے مطابق جو ہے وہ حکومت چلایا جائے، اور اس طرح اس نے جنرل ول کا بھی کانسیپٹ دیا۔ تو جنرل ول جو ہے اٹ از دی سم ٹوٹل آف سیلفش ول آف انڈیویجولس مرج ٹو آرگنائز سوسائٹی فار دا جنرل انٹرسٹ آف آل۔ تو یہ جنرل ول جو ہے وہ اس طرح روسو نے بیان کیا کہ وہ فار دا جنرل انٹرسٹ آف آل کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ تو آتے ہیں کرٹیسزم کی طرف۔ سب سے پہلے ہم اس کے میرٹس پڑھیں گے کہ اس کے تھیوری کے میرٹس کیا ہے۔ تو اس طرح کہتے ہیں کہ نمبر فرسٹ، ہی از دی فادر آف ماڈرن ڈیموکریسی، یعنی انہوں نے اس کو ماڈرن ڈیموکریسی کا فادر قرار دیا گیا ہے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ ول ناٹ فورس از دی آریجن آف دی اسٹیٹ، یعنی جو آریجن آف دی اسٹیٹ ہے اس میں عوام کے ول ہے، عوام کے خواہشات تھے، اس کے بنا پر ماڈرن اسٹیٹ وجود میں آیا، نہ کہ فورس۔ تو دوسرا جو میرٹ ہے کہ انہوں نے پاپولر سورینٹی کا کانسیپٹ دیا اور انہوں نے ریکنسائل کیا بٹوین انڈیویجول لائف اینڈ اتھارٹی آف دی اسٹیٹ۔ تو اس طرح دوسرا میرٹ جو ہے کہ انہوں نے پاپولر سورینٹی کا کانسیپٹ دیا اور عوام کی جو خواہشات ہے اس کے مطابق جو ہے ملک کے نظام کو چلایا جائے گا۔ تیسرا جو میرٹ ہے کہ جو جنرل ول کا کانسیپٹ ہے اس کا وہ سینٹرل فیچر بن گیا ان ایوری تھیوری آف دی اسٹیٹ، یعنی کہ جتنے بھی اسٹیٹ کے تھیوری ہے اس میں اس کے جنرل ول جو ہے وہ سینٹرل فیچر بن گیا۔ اس کے بعد آتے ہیں ڈیمیرٹس کی طرف کہ اس کے جو تھیوری ہے اس کے ڈیمیرٹس کیا ہے۔ تو سب سے پہلے ہی بیکم فیلڈ ٹو ڈسٹنگوش بٹوین اسٹیٹ اینڈ سوسائٹی، یعنی انہوں نے اپنے تھیوری میں اسٹیٹ اور سوسائٹی میں کوئی ڈسٹنگوش نہیں کیا۔ اس کے بعد جو ہے دوسرا ہے کہ انہوں نے ویک گورنمنٹ کا کانسیپٹ دیا، یعنی جو ساورن ہوگا وہ انتہائی ویک ہوگا اور پیپل جو ہے اٹ کین ایزیلی اوور تھرون، یعنی جو اس وقت ساورن تھا انہوں نے انتہائی اس کو ویک کیا، اور جو پاپولر سورینٹی ہے جو انڈیویجولز ہوتے ہیں، عوام ہوتے ہیں، اس کے ہاں ایبسولوٹ سورینٹی ہوتی ہے۔ تو اس طرح عوام جو ہے وہ ایزیلی اوور تھرون کر سکتا ہے گورنمنٹ کو، تو اس طرح انہوں نے جسٹیفائی کیا ریولوشن کو۔ تو جو دوسرا ڈیمیرٹ ہے کہ انہوں نے ریولوشن کو جسٹیفائی کیا، یعنی عوام جو ہے وہ ایزیلی اپنے گورنمنٹ کو اوور تھرون کر سکتا ہے۔ تو تیسرا جو ڈیمیرٹ ہے کہ انہوں نے جنرل ول جو ہے اس کو ایبسولوٹ کر دیا، اور انہوں نے یہ جو پاپولر سورینٹی ہے وہ کین بی ٹائرینیکل، یعنی یہ ٹائرینیکل بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس طرح اس کی اوور ویو لیتے ہیں کہ جو روسو ہے انہوں نے سوشل کنٹریکٹ کی تھیوری کے بارے میں اپنے 2 بکس میں لکھا، جس میں سب سے پہلے انہوں نے اسٹیٹ آف نیچر کو بیان کیا۔ تو اسٹیٹ آف نیچر کو وہ انتہائی ہیونلی لائف قرار دیا کہ جو اسٹیٹ آف نیچر تھا انہوں نے اس میں عوام ہیونلی لائف لیڈ کرتے تھے، لیکن پاپولیشن اور پراپرٹی کی وجہ سے وہ ہیونلی لائف ڈسٹرب ہو گیا اور وہ ہیلش لائف میں تبدیل ہو گیا۔ تو اس طرح اس ہیلش لائف کو ایوائڈ کرنے کے لیے عوام کانٹریکٹ کی طرف آ گئے، اور کانٹریکٹ کے نتیجے میں ایک آرگنائز سوسائٹی یعنی اسٹیٹ وجود میں آیا۔ تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ تھیوری سمجھ آئے ہوگی۔ پھر بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو کمنٹ سیکشن میں پوچھیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ سیشن میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، والسلام۔